बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है जो सब जहान का पालने वाला है। उसके सिवा कोई माबूद नहीं। वो यकता है अपनी ज़ात में, अपनी सिफ़ात में, अपनी कुदरत में और अपने फ़ैसलों में, और हर तरह के शिर्क से वो पाक है। और हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि वो अपनी रहमतें और बरकत नाज़िल फरमाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ये दूसरी वीडियो जो मैं आपके सामने लेके आया हूँ, इसका ताल्लुक़ कुर्बानी से है कि कुर्बानी के हवाले से हमें अपनी नीयत की इस्लाह करनी चाहिए। जैसा कि आपको पता है कि कुर्बानी का सीज़न चल रहा है और लोग अपने कुर्बानियों के लिए मुख्तलिफ़ जानवर ले रहे हैं। अब सबसे पहले हमें इस कुर्बानी का फ़लसफ़ा पता होना चाहिए। जैसा कि हम सब इस बात से वाकिफ़ हैं कि कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, और जो शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी ता क़यामत के लिए इसे सुन्नत के तौर पर जारी कर दिया गया है। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी फ़ैमिली इतनी अजीम फ़ैमिली है कि अल्लाह पाक ने उनकी बहुत सी सुन्नतों को शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी क़यामत तक जारी कर दिया है। उसमें से एक कुर्बानी भी है, और उसके अलावा हज़रत हाजरा की जो सफ़ा मरवा की सही है उसका ताल्लुक़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की फ़ैमिली से है। और हज के मौके पर जो शैतान को कंकरियाँ मारी जाती है, तो ये भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ही सुन्नत है। अब कुर्बानी जो है उसके लिए हम देखेंगे कि कुरान व हदीस में भी कोई हमें उसकी फ़जीलत का पता चलता है। तो कुरान में भी अल्लाह ताला ने कुर्बानी का ज़िक्र फरमाया है। उसके अलावा हदीस में भी इसकी बड़ी फ़जीलत आई है, और ना करने वालों के लिए बाकायदा एक वईद आई है। जो मतलब हदीस में आता है कि जो शख्स ताकत रखते हुए भी कुर्बानी ना करे वो हमारे ईदगाह के करीब भी ना है। तो इसकी अहमियत का अंदाज़ा आप इस वईद से लगा सकते हैं। अब कुर्बानी के लिए वो क्या शराइत हैं जिससे कुर्बानी अल्लाह पाक कबूल फरमाएगा। तो आप सब जानते हैं कि अल्लाह ताला के लिए हम जो तारीफ़ी कलमात इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें हम एक जुमला इस्तेमाल करते हैं सुब्हानल्लाह, जिसके मायने हैं कि अल्लाह पाक है। अब अल्लाह जब पाक है तो वो पाक ही चीज़ों को कबूल फरमाता है। तो सबसे पहले तो हमारी रोज़ी पाक होनी चाहिए, यानी हम हलाल कमाने वाले हों। अगर हमारी रोज़ी हलाल होगी तो इंशाअल्लाह ताला हमारी कुर्बानी का पहला स्टेप तो कंप्लीट हो जाएगा। अब दूसरा स्टेप ये है कि हमने कुर्बानी के लिए जानवर ख़रीदना। उसके लिए हमें हमारी क्या नीयत होनी चाहिए। तो सबसे पहले जब आप कुर्बानी के लिए निकलें तो आपका माल हलाल होना चाहिए। उसके बाद जब आप कुर्बानी के लिए निकलें तो निकलते वक्त ही आपकी नीयत ये होनी चाहिए कि मैं अल्लाह ताला की रज़ा के लिए इसे सुन्नत समझते हुए इस काम को अंजाम दूँ। तो जब आप जानवर लेने जाएं तो अपनी नीयत को खालिस रखते हुए अपनी हैसियत के मुताबिक जो भी खूबसूरत जानवर आपको नज़र आएँ तो वो आप ले लीजिए। अब ये एक जो मुकाबले की फ़िज़ा बन जाती है ना, कि जैसा कि हमारे पड़ोस में अगर हाजी शफीक साहब हैं और वो 2.5 लाख का जानवर ले आए, अब तो जी ज़ाहिर सी बात, अब हम कहाँ पीछे रहेंगे। तो हमें भी तकरीबन 2.5 लाख या उससे ऊपर के जानवर की हम कोशिश करेंगे। वहाँ ये वो मकाम होता है कि जहाँ पर नीयत पे जो है डगमगाती है। तो हमें ये चीज़ें नहीं देखना चाहिए। उसे अल्लाह ने दिया है, वो अपना हिसाब रखे। आपको जो अल्लाह ताला ने हैसियत दी है, आपको आपकी हैसियत के मुताबिक कुर्बानी करनी है। आपको उसके लिए कोई एक्स्ट्रा ना किसी से कर्ज़ा लेना है अगर आप पर कुर्बानी क्योंकि कुर्बानी सुन्नत अमल है, और जिनको पास पैसा होता है तो उनके लिए ये वाजिब हो जाती है। तो आप अपनी हैसियत के मुताबिक जो भी उस हैसियत में खूबसूरत जानवर आ रहा है वो आप ख़रीद सकते हैं। अब दूसरा आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ कि हमारे इबादत के हवाले से मैं आपको बताता हूँ कि इबादत 2 तरह की होती है। एक इबादत होती है बदनी इबादत, और एक इबादत होती है माली इबादत। अब जो बदनी इबादत होती है उसका ताल्लुक़ बदन से होता है, यानी कि नमाज और रोज़ा। और जो माली इबादत होती है वो ज़कात और हज। ज़कात तो बिल्कुल माली इबादत है, और हज एक ऐसी इबादत है जो बदन की मुशक्क़त और पैसे के ख़र्चे का मुरक्कब है। अब जो लोग महंगे जानवर ख़रीदते हैं, मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स ने 2 लाख 2.5 लाख का जानवर ख़रीदा है, तो उसको सबसे पहले ये देखना होगा कि उसके ज़कात के मामलात क्लियर हैं, क्या उस पर कोई ज़कात रहती तो नहीं है, या उस पर कोई हज की फ़र्ज़ियत तो नहीं रहती है। अब अगर वो ऐसा शख्स जो इतना महंगा जानवर ख़रीदता है, उसके लिए ये ज़रूरी है कि वो देखे कि उसका ज़कात का मामला क्लियर होना चाहिए, उस पर हज की फ़र्ज़ियत ना होनी चाहिए, क्योंकि वो दोनों अमल हैं फ़राइज़ और ये अमल है सुन्नत।
تو یہ مناسب بات نہیں ہے کہ آپ کے اوپر مال کی وجہ سے حج اور زکوٰۃ واجب ہو اور وہ اس کی ادائیگی تو آپ نے نہ کی بھی ہو، اور آپ قربانی کے لیے جو ہے نا اتنے مہنگے مہنگے جانور خرید رہے ہوں۔ تو بس ان چیزوں کا خیال رکھنا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ فرائض، واجبات اور سنت یہ ترتیب اسلام میں پسند کی گئی ہے، تو اس ترتیب کا بھی خیال رکھنا۔ تو قربانی کا تعلق بھی پھر ایک مالی عبادت سے آ گیا، تو اس میں جو ہے ہم جب اپنی نیت کو خالص رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات اسے قبول بھی فرمائے گی۔ ہاں، اب اس میں ایک اور چیز یہ آتی ہے کہ بچے تو ظاہر سی بات ہے وہ ضد کرتے ہیں اپنے ماں باپ سے کہ جی اس طرح کا جانور لیں، اس طرح کا جانور لیں، اور وہ منڈی جاتے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے بچے تو بچے ہیں، ان کی تو ہمیں تربیت کرنی ہوگی کہ بیٹا یہ ایک عبادت ہے، اسے ہم نے ایک عبادت کے طور پر جو ہے سر انجام دینا ہے، اور اس میں ایک تفریح کا عنصر ظاہر سی بات ہے یہ آتا ہے کہ جب ہم جانور لینے جاتے ہیں، مختلف جانور دیکھتے ہیں، ان کی خوبصورتی، تو اس میں ایک تفریح جیسا عنصر آتا ہے، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ اگر آپ کی نیت خالص ہو تو پھر اس طرح کی تفریح میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پھر جب آپ جانور پرچیز کرتے ہیں، جب آپ اپنے علاقے میں لاتے ہیں، تو اس وقت بھی جو ہے اگر آپ نے فرض کرے آپ کو بہت زیادہ خوبصورت جانور مل گیا، اب جب وہ جانور لے کے آئیں گے تو تھوڑا سا آپ کے بھی جو ہے وہ شولڈر ایسے ہو جائیں گے۔ یہ مطلب ایک انسانی فطرت ہے، اس میں کوئی مطلب کسی پہ کوئی پریشان ہونے والی بات نہیں، یہ انسانی فطرت ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے یہ قربانی ہم اپنے رب کے لیے کر رہے ہیں، اس کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں تاکہ ہماری نیت پوری کی پوری خالص ہو جائے۔ تو وہ بچوں کی بھی تربیت اس حوالے سے کی جائے اور اپنی بھی نیت کو صاف اور خالص رکھا جائے۔ تو یہ آج کل جس طریقے سے ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ معاشرے میں ایک فضا پھیلی ہوئی ہے کہ وہ قربانی کو کمرشل کر دیا گیا ہے، اتنے مہنگے مہنگے جانور اور اتنے جانور کو خوبصورت کرنا، مطلب اسلام میں اس طرح کی کوئی نخرے نہیں ہیں، اس طرح کے کوئی چونچلے نہیں ہیں۔ سمپل سی بات ہے، تمام جانور اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں، ان میں بس ان پہ جو عیب ہے نا وہ عیب نہیں ہونا چاہیے، اور ظاہری جو خوبصورتی آپ دیکھتے ہیں وہ ہونی چاہیے۔ تو اس حوالے سے یہ ویڈیو اس لیے بنائی، کافی عرصے سے میرا بھی مشاہدہ تھا، آپ لوگوں کا بھی مشاہدہ ہو کہ منڈی کے اندر یہ تمام چیزیں ہمیں دیکھنے میں ملتی ہے کہ وہاں جانور کے مطلب ان کو گھمایا جاتا ہے اور ان کی خوبصورتی کے لیے اتنا ان سے اس کا ایکسٹرا جو ہے اس کی قیمت لگائی جاتی ہے، اور ایک عجیب سا ایک ماحول بن جاتا ہے۔ تو جو میرے مشاہدے میں آئی تھی وہ چیز میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لی کہ یہ ایک عظیم عبادت ہے، اس میں ہمیں اپنی نیتوں کو بہت خالص رکھنا پڑے گا، کیونکہ یہ ایسی عبادت ہے کہ جس میں لوگوں کا دیکھنا تھوڑا، اگر بالفرض ہم کسی کے پاس کوئی ہلکا جانور آ گیا، آپ وہ دو بڑے جانوروں میں ہمارا چھوٹا جانور، تو احساس کمتری، یہ بھی آپ کی جو حیثیت تھی اس حیثیت کے مطابق آپ نے جانور لیا ہے۔ آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ بڑے جانوروں سے دیکھ کے آپ کو احساس کمتری ہونی چاہیے، آپ کا اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، وہ آپ کی نیتوں کو جانچتا ہے۔ بڑے جانور لینے والے کی ہو سکتا ہے کوئی دوسری نیت ہو، وہ اس کے منہ بھی مار دی جائے، تو لہٰذا ان چیزوں سے ہمیں گھبرانا نہیں ہے، ہم نے اپنی نیت کو بالکل خالص رکھنا ہے، یہ دیکھنا ہے کہ یہ قربانی ہم کس کے لیے کر رہے ہیں، ہم اپنے رب کے لیے قربانی کر رہے ہیں، ایک سنت عمل ہے، اس کو بہت خوبصورت طریقے سے انجام دینا ہے، اس میں اپنے مال کے پاکی کا خیال رکھنا ہے، اپنی نیت کی درستگی کا خیال رکھنا ہے، دکھاوے سے بچنا ہے، اور تمام اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے اس حوالے سے، اور اطراف میں ادھر ادھر کے کسی بھی معاملے سے کہ یار آپ کا جانور تو ایسا ہے، آپ نے اس کی پرواہ نہیں کرنی ہے، آپ نے جانور اپنے اللہ کی راہ میں پیش کرنا ہے، تو آپ نے وہ طریقہ کار اختیار کرنا ہے جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند کیا ہے۔ امید ہے کہ اس ویڈیو سے ہم سب کو فائدہ ہوگا۔ اجازت چاہتا ہوں، ابھی کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔